अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं यशवीन जमाल और आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। मेरा ख्याल है कि आज के दिन की सबसे बड़ी खबर यही है कि बानी पीटीआई और चेयरमैन जो सीनियर प्रेसिडेंट हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, वो दोनों साइफर केस के अंदर बरी जो है वो करार पाए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच था, मियां गुल हसन औरंगजेब जस्टिस और जस्टिस आमिर फारूक जो है वो बेंच का हिस्सा थे, और जो फैसला आया उसके अंदर ये कहा गया जी कि उनको बरी कर दिया गया। अच्छा, इस केस के अगर पिछले कुछ दिनों के रिमार्क्स के हवाले से भी बात करें तो मैंने पहले बल्कि अपने किसी व्लॉग में बात भी की थी कि लग यही रहा है कि ये फैसला यही आएगा जो आज आया है और बरी कर दिया जाएगा इन दोनों हजरात को, क्योंकि जो प्रोसिक्यूशन है एक तो उनकी तरफ से केस बड़ा कमज़ोर था। एफआईआर में कुछ कहा गया, जो केस के अंदर सारा मुकदमा लड़ा गया वो बिल्कुल ही किसी और लाइंस के ऊपर था। डोनाल्ड लू की स्टेटमेंट खुद मांगी प्रोसिक्यूटर ने कि आप उनको लाके यहाँ पे पेश करें, हालांकि वो बिल्कुल हुकूमती जो मौक़िफ़ है इस वक्त उसके बरक्स है। अच्छा, फिर उसके बाद जो कुछ साइफर के अंदर है इमरान खान ने वही कुछ लोगों को बताया। ये रिमार्क्स जब आए ऑनरेबल कोर्ट की तरफ से तो उस पर प्रोसिक्यूटर ने इतफाक़ किया कि जी ऐसा ही है, जो कुछ उन्होंने बताया वही था, साइफर के अंदर उससे ज़्यादा कुछ नहीं था। अच्छा, फिर रिमार्क्स के अंदर कहीं पर ये भी ऑनरेबल जजेस की तरफ से कहा गया कि अगर कोई सियासी जमाती समझती है कि उनको साजिश करके हटाया गया है तो अपने लोगों को उसके बारे में बताना कि हुकूमत को एक साजिश के तहत गिराया गया है, इसमें क्या खराबी है। तो ये भी एक सवाल था, एक रिमार्क था जो कि बड़ा इंपॉर्टेंस का वो था, हामिल था, और हमें पता था कि इसके बाद शायद एक सर्टन डायरेक्शन में चीज़ें जाएंगी, जो कि आज हमने देखा कि वो चली गई हैं। बहुत सारे केसेस में खान साहब की और अभी इस वक्त जो है वो अरेस्ट डली हुई है, लेकिन एक बहुत बड़ा मसला क्योंकि वो हाई ट्रीजन तक लीड कर रहा था, जिस तरह का नैरेटिव बिल्ड किया जा रहा था उससे बहरहाल वो बरी हो गया। मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज एक बहुत इंपॉर्टेंट और बड़ा दिन है, क्योंकि उनका जो एक बुनियादी मौक़िफ़ है कि साइफर के अंदर कोई गद्दारी नहीं थी, वो कोई मुल्क दुश्मनी नहीं थी, वो शायद उसके अंदर जो है वाल शुरू हो गए हैं। अब अपील्स आगे हो सकती हैं, सिलसिला मजीद आगे प्रोलॉन्ग हो सकता है, लेकिन फॉर नाउ मेरा ख्याल है कि अगर हम वन स्टेप एट ए टाइम लेकर बात करें तो दिस इज़ एन अचीवमेंट फॉर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टुडे। अच्छा, एक और केस भी आज ज़ेर समाअत था, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक केस था। इसकी जो एक सबसे बड़ी खबर आज के दिन की है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर जो है वो कहा गया है कि उनको बेंच से अलहदा हो जाना चाहिए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उन पर एतमाद नहीं है, जिसको लेकर जो सुप्रीम कोर्ट बार है उनकी तरफ से भी बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस बात को लेकर, और ये कहा गया है कि ये प्रेशर में डालने के मुतरादिफ है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और इसकी मजम्मत करते हैं जो कुछ भी पीटीआई की तरफ से ये जो लाइन ली गई है उसको। लेकिन जो रिमार्क्स हैं अगेन वो इसके अंदर भी बड़े इंटरेस्टिंग हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा गया है कि अवाम ने किसी को आज़ाद हैसियत में वोट नहीं दिया, सियासी जमात के नामजद अफराद को ये वोट जो है वो दिए गए हैं। जिस जमाल खेल ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि बादिउन नज़र में इलेक्शन कमीशन, ऐसा लगता है कि इलेक्शन कमीशन ने बगैर किसी मंतक यानी बगैर किसी लॉजिक के जो है वो फैसला दिया है। ज़ाहिर है जो गौहर खान साहब है उनकी स्टेटमेंट तो आई है इसके हवाले से, जी हमारा हक है कि मखसूस नशिस्तें जो है वो हमें मिल जानी चाहिए, और जो रिमार्क्स है जैसे मैंने कहा कि वो इंडिकेट करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ शायद यहाँ पर भी विंडिकेट हो जाए, बल्कि कुछ इत्तलात भी ऐसी हैं, और जो इस वक्त एक मूड बन रहा है, अगर मुझसे कोई इस वक्त कहे कि मैं कोई प्रेडिक्शन करूँ या कोई इसके ऊपर अपना तजिया दूँ, तो मेरा ज़ाती ख्याल भी इसके ऊपर ये है कि शायद ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या जो कि इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का प्लेटफॉर्म यूज़ करके पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है, ये नशिस्तें उनके हिस्से में मैं समझती हूँ कि आ जाएंगी। इस केस के अंदर जो भी कोई स्ट्रेस बने, कोई भी खींचातानी हो, मैं समझती हूँ कि ये नशिस्तें जो है वो मिल जाएंगी। अच्छा, एक ये मामला है। दूसरी तरफ हमने ये देखा कि इलेक्शन ट्राइब्यूनल पर एतमाद नहीं है। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान असम्बली जो है वो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ये दरख्वास्त दे दी है। जो तारिक फजल चौधरी साहब इस्लामाबाद का एक हल्का जो उनका इशू चल रहा है, उनके तो वकील ने ही पहले माजरत कर ली, फिर उसके बाद कहा जी कि हमें एतमाद ही नहीं है, और उसके बाद फिर हमने देखा कि वही जो तीनों सीट इस्लामाबाद की हैं उनके जो अरकान कौमी असम्बली है इस वक्त, जिनका मसला इस वक्त चैलेंज्ड है इन ट्राइब्यूनल्स के अंदर, वो खुद ऐसा लगा कि मैदान छोड़कर भाग गए हैं। एक तासुर कम से कम यही है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के ये जो लोग हैं तीन, ये इनको नज़र आ रहा है कि ये अपने ग्राउंड पर स्टैंड नहीं कर सकेंगे, और जो दूसरे मुखालफिन है पीटीआई वाले जो लोग हैं उनका केस जो है वो इस इशू को लेकर शायद ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि पहले एक वकील का माजरत करना, उसके बाद फिर अदम एतमाद ही कर देना उस ट्राइब्यूनल के ऊपर। तो मैं समझती हूँ कि ये जो है ना कोई बहुत अच्छा जो है वो इससे वो नहीं मिल रहा। अच्छा, कुछ खबरें अगर आपके साथ यहाँ पे शेयर कर लूँ कि खावर मानिका ने जो अदम एतमाद किया जस्टिस शाहरुख अर्जुमंद के ऊपर, उनकी कोर्ट के ऊपर, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो केस है वो एक और अदालत में ट्रांसफ़र कर दिया है, और 25 जून को नोटिस भी इशू हो गए हैं।
سماعت کے لیے. میرا خیال ہے کہ اور اگر کچھ کیسز اگر آپ کے ساتھ وہ کروں. اچھا, بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی صاحب کو جو ہے وہ خالی ایک ریلیف نہیں ملا ہے آج سائفر کیس والا, ان کو ایک لانگ مارچ کا کیس تھا, توڑ پھوڑ کے کوئی 2 اور کیسز بھی تھے جن کے اندر دونوں کو جو ہے وہ آج ریلیف مل گیا ہے, وہ دونوں جو ہے اس کے اندر بھی بری ہو گئے ہیں. دیگر اگر خبروں کی بات کریں, سینٹر فیصل باؤٹا نے کچھ دن پہلے یہ کہا تھا کہ جی سب لوگ بعد میں بات کرتے ہیں اور میں پہلے بات کرتا ہوں. میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف بین کی طرف جا رہی ہے, اور اس کی وجہ انہوں نے وہ کنٹروورشل ٹویٹ بتایا جو کہ عمران خان صاحب کے ہینڈل سے کیا گیا, جس میں محمود الرحمان کمیشن کو پڑھنے کا کہا گیا, جس کے ساتھ ایک ویڈیو اٹیچ کی گئی, اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے اس کو ایک پورا ایک کانٹیکسٹ جو ہے وہ اس کا کریٹ کیا گیا کہ جو ایسٹ پاکستان 2 لخت ہوا تھا اس کانٹیکسٹ کو ایسا لگا کہ ارج کیا گیا ہے کہ اس کو انڈرسٹینڈ کریں, اور پھر آج کل کی صورتحال کے ساتھ اس کو کمپیئر کیا گیا. تو باؤٹا صاحب نے کہا جی کہ اگر ریاست کی بقا تک بات لے کے جائیں گے سیاستدان تو ریاست بھی برداشت نہیں کرے گی. انہوں نے کہا جی کہ میں سب سے پہلے بتا دیتا ہوں, نارملی لوگ بعد میں بتاتے ہیں, تو میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ یہ جو ہے پارٹی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بین ہونے کی طرف جا رہی ہے, یعنی کہ کالعدم جماعت جو ہے قرار دی جا سکتی ہے. اب اسی کی تصدیق جو ہے رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کر دی. انہوں نے کہا جی کہ کابینہ کے اندر یہ مسئلہ زیر غور ہے کہ کیا پی ٹی آئی کو بین کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. اب بات یہ ہے کہ اداروں کے خلاف سابق پریزیڈنٹ جو ہیں ڈاکٹر عارف علوی, انہوں نے ایک جگہ پر بات کی. انہوں نے کہا جی کہ اگر عمران خان نے کسی سے یہ کہا ہے جی کہ آپ محمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھیں تو اس میں اینٹی اسٹیٹ کیا ہے, اس میں کیا خرابی ہے؟ ایک رپورٹ ہے, ایک ڈاکیومنٹ ہے جو ایگزسٹ کرتا ہے. لوگوں کو یہ کہنا کہ آپ اس کو پڑھیں اور اپنی جنرل نالج انفارمیشن میں اضافہ کریں, اس کے اندر کون سی ایسی بات ہے جس کے اندر کوئی پرابلم ہے؟ قابل اعتراض بات کیا ہے اس کے اندر؟ پاکستان آن دی ادر ہینڈ جو حکومتی جماعتیں ہیں ان کا موقف یہ ہے کہ یہ ایک ریاستی ادارے کو ٹارگٹ اور چیلنج کرنے کی کوشش ہے. سوالات تو پھر بہت سارے کہ کیا اس ادارے کو ان جماعتوں کی طرف سے کبھی چیلنج نہیں کیا گیا, کیا کبھی کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دی گئی, کیا انہیں فرشتے خلائی مخلوق نہیں بلایا گیا, کیا پاکستان مسلم لیگ نواز کے جلسوں میں یہ نعرے نہیں لگے کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے کون ہے, کیا جو سٹنگ سربراہ ہیں ادارے کے اس وقت نواز شریف صاحب نے جلسے کے اندر ان کا نام لے کر ان کو چیزوں کے لیے ذمہ دار نہیں ٹھہرایا, آئی ایس آئی کے ہیڈ کو اس وقت کیا انہوں نے ذمہ دار نہیں ٹھہرایا, کیا جاوید لطیف نے یہ نہیں کہا کہ اگر مریم نواز کو کچھ ہوا تو ہم زرداری صاحب کی طرح پاکستان کھپے کا نعرہ نہیں لگائیں گے. تو یہ ساری باتیں بھی ریکارڈ پر ہیں. کسی ادارے پر حملہ آور ہونے کی بات ہے تو کیا سپریم کورٹ پر نون لیگ کی طرف سے حملہ نہیں کیا گیا؟ کیا ماضی کے جو یہ وہ ہیں ایریاز ہیں انہیں ہم بھول جائیں, انہیں بالکل ڈینائی کر دیں, بالکل ان کو کیا رائٹ آف کر دیں؟ کیونکہ میں نون لیگ کے ایک دوستوں کے آگے یہ بات رکھی تو انہوں نے کہا جی کہ حملہ 25 سال پہلے ہوا تھا, آپ آج سے کیوں کمپیئر کریں گے؟ تو چلے اس کو نہیں کمپیئر کرتے, لیکن فرشتے اور خلائی مخلوق تو ابھی نہیں 25 سال پرانی بات نہیں ہے, ابھی کچھ چند سال پرانی بات ہے. تو آئی تھنک کہ جو جماعت اس ملک میں زیر عتاب آئی اس نے اپنی استطاعت کے مطابق اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کیا, ادارے کو چیلنج کیا. کسی نے کم کیا, کسی نے زیادہ کیا, اس کے اوپر ہم بحث کر لیں گے, ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ کیا آج زیادہ کیا جا رہا ہے, ماضی میں کم کیا گیا تھا, شاید میں اتفاق کر بھی لوں کہ آج زیادہ کیا جا رہا ہے. لیکن یہ کہنا کہ یہ کوئی یونیک فنومینا ہے جو پہلے کبھی کسی نے نہیں کیا اور عمران خان پہلے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ یہ تو ماننے والی بات نہیں ہے. اچھا, جہاں پر ایک طرف ہمیں لگتا ہے جی کہ بڑا للکارا جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کو, ادارے کو, حکومت کو اور ہر کسی کو, وہیں پر دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کا لگتا ہے غبارے میں کوئی خاص ہوا بھی نہیں باقی رہ گئی. عدت کیس جو ہے وہ ایک اور جج کی عدالت میں ٹرانسفر ہو گیا. میں ایکسپیکٹ کر رہی تھی ایٹ لیسٹ کہ اس کو چیلنج کیا جائے گا, اس بات کو ابھی تک کوئی ایسی کوئی خیر خبر جس کو کہتے ہیں وہ نہیں ہے. اچھا, ججوں کا تو ایک پورا سیکوینس اور سلسلہ ہے جو اناؤنس کرتے ہیں وڈرا کرتے ہیں, اناؤنس کرتے ہیں وڈرا کرتے ہیں. شرط کیا ہے جی کہ حکومت کی اجازت ملے گی تو کریں گے. اب ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ آپ کی بدترین مخالف ہے, یہ حکومت جو ہے پراکسی ہے, دے ڈونٹ ہیو اے مائنڈ آف دیئر اون, یہ اپنی مرضی سے کام نہیں کرتے. دوسری طرف آپ انہیں سے اجازت کے طلبگار ہیں اور اجازت نہیں ملے گی تو آپ جلسہ منسوخ کر دیں گے. اب سنا ہے سوات میں جلسہ ہو رہا ہے, 8 جون کا جلسہ پھر سے جو ہے کینسل کر دیا گیا ہے کیونکہ اسلام آباد میں جلسے کی اجازت نہیں دی. روات کے اندر جلسے کی اجازت دی ہے, ٹیریٹوریلی اسلام آباد کا پارٹ ہے, سینٹرل اسلام آباد نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ان کا کلیم ہے کہ بڑے مقبول ہیں, اور ایک دفعہ اجازت دے کے دیکھیں تو ہم جلسہ گاہ پنڈال بھر کے دکھائیں گے, پورے ملک کے عوام جو ہیں وہ امڑ آئیں گے. تو پھر جلسہ روات میں ہو, F9 پارک میں ہو, پریڈ گراؤنڈ میں ہو, اس بات سے کیا فرق پڑتا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کو تو اس کو ایک ایز این اپرچونٹی دیکھ کے اس اپرچونٹی کو فوراً سے جھپٹ لینا چاہیے تھا, لیکن ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اس چیز سے دامن چھڑا لیا اور کہا جی کہ ہم روات میں نہیں کریں گے, ہمیں قبول ہی نہیں ہے, منظور ہی نہیں ہے یہ بات, اور روات میں جلسہ کرنے سے جو ہے وہ انکار کر دیا ہے. اچھا, دوسری طرف مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی بات آ رہی تھی کہ ان کو کچھ
करने की कोशिश की जा रही है हुकूमत की तरफ से। हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने फिर से कहा है कि हुकूमत को तो मुस्ताफ़ी होना पड़ेगा, ये पार्लियामेंट आवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है। इन्हीं कुछ मामलात को डिस्कस करने के लिए जावेद हाशमी साहब की, मखदूम जावेद हाशमी और मौलाना फजल रहमान की भी मुलाकात हुई है। यही बातचीत सुना है कि की गई है कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साथ मिलाया जाए और एक मुश्तरका जो स्ट्रगल है, ये जद्दोजहद उसका आगाज़ किया जाए इस हुकूमत के ख़िलाफ़। तो आज के दिन के कुछ ये इम्पोर्टेंट वो थे मामलात थे जिनमें मैंने सोचा कि आपसे बात की जाए। एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर मेरी नज़र से गुजर रही है, मैं भूल ना जाऊँ कि पंजाब में जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 3 वजारतों का मुतालबा कर दिया है और वो कह रहे हैं कि हम गवर्नमेंट का हिस्सा बनेंगे। खबरें ये हैं कि नून लीग का मौक़िफ़ ये है कि IPP को 1 नशिस्त और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 2 नशिस्तें दी जाएँ, जबकि पीपल्स पार्टी जो है वो 3 नशिस्तों की तलबगार है और आई थिंक IPP जो है वो 2 नशिस्तों की तलबगार है। तो ये थोड़ा सा जो है वो इस वक्त लग रहा है कि एक टिफ जो है वो हो सकता है इन जमातों के दरमियान। और पीपल्स पार्टी जो कि कह रही थी कि हम किसी सूरत भी हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, पंजाब में लगता है कि वो रिजॉल्व जो है वो उनका हिलता चला जा रहा है। सेंटर के हवाले से भी खबरें हैं कि प्राइम मिनिस्टर की तरफ से उनको अप्रोच किया गया है मल्टीपल टाइम्स। तो आई थिंक अगर ये हो सकता है तो फिर वो भी हो सकता है। सो इट मीन्स कि देयर इज़ अ गुड पॉसिबिलिटी एंड अ गुड चांस कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमें मरकज़ में भी नजर आए। लेकिन बिलावल भुट्टो ने अभी पार्लियामेंट में 1-2 दिन पहले जो तकरीर की है उससे ये कहना भी थोड़ा सा मुश्किल और कबिल इस वक्त है कि क्या वाकई पीपल्स पार्टी कंसिडर करेगी या नहीं करेगी उसके अंदर। वो आई थिंक आने वाले दिनों में हम देखेंगे और हमें पता चलेगा। आपका बहुत शुक्रिया मेरा वीडियो देखने के लिए। आपको ये कंटेंट पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे कंटेंट को लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।